अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बेनज़ीर भुट्टो आसिफ अली ज़रदारी से तलाक लेने वाली थी, लेकिन फिर आसिफ अली ज़रदारी ने कैसे इनको रास्ते से हटाया। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक शख्स एक कमरे में जाता है और वहाँ जाकर अपनी टांग पर टांग रख कर बैठ जाता है। ये आम या मामूली कमरा नहीं बल्कि उस वक्त के वज़ीर आज़म का पर्सनल रूम है और वहाँ पर उनका सेक्रेटरी आकर पूछता है कि आप कौन हैं, तो वो आगे से जवाब देता है कि मैं बेनज़ीर का खामंद हूँ। आपने बिल्कुल सही पहचाना, ये शख्स आसिफ अली ज़रदारी था, जिसकी लंबी लंबी मूछें और चोरों जैसा हुलिया था, जिसे सेक्रेटरी नहीं जानता था, जो कि नया नया हायर किया गया था और वो एक सादा तबीयत का मालिक था। इसलिए उसने शक व शुबे की बुनियाद पर आसिफ अली ज़रदारी को कमरे से निकाल दिया। जैसे ही कमरे से निकाला तो उसके बाद बेनज़ीर भुट्टो जब आईं तो सेक्रेटरी ने उनसे कहा कि एक शख्स आया था और कह रहा था कि वो आपका खामंद है, तो मैंने उसे यहाँ से बाहर निकाल दिया। जिस पर बेनज़ीर भुट्टो बहुत ज़्यादा परेशान हो गईं और इसके बाद उन्होंने ज़रदारी को कहा कि अब तुम मेरी किसी भी किस्म की मीटिंग में ना ही आओगे और ना तुम बैठोगे और ना ही तुम्हें कभी पॉलिटिकल ग्राउंड में मेरे सामने आना है। ये एक ऐसा वाक़या है जो आपको तारीख़ी पस मंज़र में मिलता है और मुख्तलिफ़ लोगों ने मुख्तलिफ़ जगहों पर इसे कोड भी किया, जो कि आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। बेनज़ीर भुट्टो जब आसिफ अली ज़रदारी से तलाक़ लेना चाहती थी तो इन्होंने आखिर क्यों आसिफ अली ज़रदारी से तलाक़ की डिमांड की और आसिफ अली ज़रदारी ने इसके बदले में ऐसा क्या किया कि बेनज़ीर भुट्टो को दुनिया ही छोड़नी पड़ गई। साबिक वफाकी वज़ीर मियाँ ज़ाहिद सरफराज ने यह इंकशाफ किया है कि बेनज़ीर भुट्टो इलेक्शन से कबल तलाक़ लेना चाहती थी। इसके लिए ज़रदारी ने स्कैंडल के खौफ से बीबी को कत्ल करवा दिया। फैसलाबाद में होने वाली कत्ल गारत में राना सनाउल्लाह का हाथ है। राना सनाउल्लाह की सपोर्ट की वजह से ही उसके साथी फैसलाबाद में कत्ल गारतगिरी कर रहे हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए साबिक वफाकी वज़ीर ने इंकशाफ किया कि बेनज़ीर को कत्ल करने का मंसूबा दुबई में तैयार किया गया और इलेक्शन से कबल बेनज़ीर भुट्टो आसिफ अली ज़रदारी से तलाक़ लेना चाहती थी, लेकिन ज़रदारी ने स्कैंडल और तलाक़ के खौफ से बेनज़ीर को ही कत्ल करवा दिया। इन्होंने कहा कि जब बेनज़ीर भुट्टो को ज़ख्मी हालत में हस्पताल मुंतकिल किया गया, उस वक्त बेनज़ीर का चीफ सिक्योरिटी रहमान मलिक हस्पताल जाने की बजाय ज़रदारी हाउस पहुँच गया था। इन्होंने कहा कि आज जमहूरियत की वजह से मुल्की हालात ख़राब हो रहे हैं और जो बलूचिस्तान में बलोची हैं वो अलग हैं। नया मुल्क बनाने की तजवीज़ दी जा रही है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने आज अपनी शादी के मुतल्लिक़ पहली बार बयान दिया और कहा कि जब उनके वालिद आसिफ अली ज़रदारी और बेनज़ीर भुट्टो की शादी घर वालों की मर्ज़ी से हुई थी, तो मैं भी यही चाहता हूँ कि मेरी शादी भी घर वालों की मर्ज़ी से हो। यही एक ऐसा मुतहर्रिक है जो कि आपको बयान करता है और बताता है कि बेनज़ीर ने ज़रदारी से शादी क्यों की, क्योंकि एक पढ़ी लिखी औरत जो अवामी लेवल पर दुनिया भर की नज़रों में थी, वो किस तरह एक ऐसे शख्स के शिकंजे में फंस गई जो कि मुल्क को लूटने वाला और इंतहाई निचले दर्जे का, इंतहाई जलील और ख्वार किस्म का एक इंसान था। बेनज़ीर भुट्टो ने जब आसिफ अली ज़रदारी से शादी की तब इनकी कुछ शराइत थी जो कि आसिफ अली ज़रदारी के सामने रखी गई थी और इनमें से 3 शराइत जिन पर ज़रदारी और ज़रदारी ख़ानदान ने अमल नहीं किया वो भी मंजर आम पर आ चुकी हैं। ये शराइत क्या थी आपको बताते हैं। इनमें से पहली शर्त ये थी कि शादी के बाद बेनज़ीर भुट्टो बेनज़ीर ज़रदारी नहीं बल्कि बेनज़ीर भुट्टो ही कहलाएंगी। दूसरी शर्त ये थी कि मेरी सियासत का मरकज़ क्लिफ्टन रहेगा, ज़रदारी का घर मेरी सियासत का मरकज़ नहीं होगा। इनकी तीसरी शर्त ये थी कि सियासत सिर्फ मैं करूँगी, आसिफ अली ज़रदारी सिर्फ अपने बिज़नेस करेंगे और आसिफ अली ज़रदारी समेत ज़रदारी ख़ानदान का कोई फ़र्द सियासत में नहीं आएगा। इन शराइत को आसिफ अली ज़रदारी और इनके बाकी ख़ानदान ने खुशी खुशी तस्लीम कर लिया और मंगनी का बाज़ाब्ता ऐलान हो गया। मंगनी की तकरीब लंदन में बेनज़ीर भुट्टो की बहन सनम भुट्टो के फ्लैट में हुई। मंगनी के 5 माह बाद 18 दिसंबर 1987 को आसिफ अली ज़रदारी और बेनज़ीर भुट्टो की यादगार शादी कराची में हुई। आसिफ ज़रदारी और बेनज़ीर भुट्टो की मंगनी 4 जुलाई 1987 को लंदन में हुई। इसकी खबर दुनिया भर में तकरीबन तमाम ज़राए अबलाग में नुमायाँ तौर पर तशहीर हुई।
نیو ٹائم، ٹائم میگزین، دا گارڈین، واشنگٹن پوسٹ اور امریکن ٹیلی ویژن، ان تمام مداروں نے اس خبر کو ہاتھوں ہاتھ لیا۔ آصف علی زرداری اور بے نظیر بھٹو کا رشتہ آصف زرداری کی والدہ مسز بخاری اور بے نظیر کی والدہ نصرت بھٹو نے طے کیا تھا۔ جب یہ شادی ہوئی تو اس کے بعد جو عشائیہ دیا گیا وہ بھی بہت ہی زبردست تھا۔ نکاح اور شادی کا عوامی استقبالیہ لیاری کے ککری گراؤنڈ میں ہوا، جہاں دلہا دلہن کے قریبی رشتہ داروں کے علاوہ ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ دلہن بے نظیر بھٹو نے سونے کی کڑھائی والا سفید رنگ کا جوڑا پہنا، جبکہ آصف علی زرداری نے کریم کلر کا کرتا اور شلوار پہنا اور سر پر روایتی بلوچی پگڑی پہنی ہوئی تھی۔ آصف علی زرداری نے بے نظیر بھٹو کو دل کے نشان والی انگوٹھی تحفے میں دی۔ بے نظیر بھٹو کی اپنے خاوند سے محبت کا یہ عالم تھا کہ وہ آصف زرداری سے جیل میں دوران قید ملنے جاتیں، بارش ہو یا طوفان وہ ملاقات کا پروگرام کبھی ملتوی نہ کرتیں۔ سابق وزیر اعظم کو عدالتوں کے چکر کاٹنے پڑتے اور دھکے بھی کھانے پڑتے۔ بے نظیر بھٹو آصف علی زرداری سے اس لیے طلاق لینا چاہتی تھی کیونکہ ان کے بہت سارے سکینڈل منظر عام پر آنا شروع ہو چکے تھے۔ جب یہ سکینڈل منظر عام پر آنا شروع ہوئے تو اس سے بے نظیر بھٹو کی ساکھ کافی متاثر ہونا شروع ہو گئی۔ اس لیے اب بے نظیر بھٹو چاہتی تھی کہ وہ آصف علی زرداری سے طلاق حاصل کر لیں، لیکن آصف علی زرداری ایک ایسا شدید فضول انسان تھا جو یہ ہرگز نہیں چاہتا تھا کہ وہ بے نظیر بھٹو سے جدائی برداشت کرے۔ بے نظیر بھٹو نے آصف علی زرداری سے پہلے 2 رشتے ٹھکرائے تھے، لیکن زرداری سے صرف اس بنیاد پر تعلق قائم کیا کہ وہ سیاست میں نہیں آئیں گے، لیکن یہ انتہائی کم ظرف انسان بے نظیر کو اپنے ہاتھوں قتل کروانے کے فوری بعد ملک کا صدر بن گیا۔ سابق وفاقی وزیر اور امریکہ میں پاکستان کی سفیر سیدہ عابد حسین نے بے نظیر کی زندگی پر ایک کتاب لکھی، جس میں وہ لکھتی ہیں کہ نصرت بھٹو کی یہ خواہش تھی کہ بے نظیر کی شادی جلد ہو جائے، اس لیے بقول ان کے سندھ کے ایک سرکاری افسر شجاع شاہ کا نام لیا گیا، جنہوں نے سرکاری افسر ہونے کی وجہ سے جنرل ضیاء الحق کو خط لکھ کر بے نظیر سے شادی کرنے کی اجازت مانگی۔ تاہم بے نظیر بھٹو کو جب اس بات کا علم ہوا تو انہوں نے اس رشتے کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ایک ایسا شخص جو ڈکٹیٹر سے ڈرتا ہو، میں اس سے کیسے شادی کر سکتی ہوں، میں اس کے ساتھ ہرگز شادی نہیں کروں گی۔ اس لیے جب زرداری کا رشتہ آیا تو زرداری کا تو خاندان ہی چوروں کا تھا، یہ لوگ قانون کو نہیں مانتے تھے، اس لیے جب ان کا رشتہ آیا تو بے نظیر بھٹو کی والدہ نے کہا ٹھیک ہے ہمیں یہ رشتہ منظور ہے، اور مسز بخاری یعنی آصف زرداری کی والدہ نے رشتہ لے کر آنے پر کہا کہ آپ کی جو بھی شرائط ہیں ہم ان سب کو ماننے کے لیے تیار ہیں، ہر طریقے سے تیار ہیں، لہٰذا آپ جو شرائط رکھنا چاہتے ہیں وہ رکھیں۔ تب بے نظیر نے وہ 3 شرائط رکھی جن کا اوپر ذکر ہو چکا ہے، لیکن اس کے باوجود انہوں نے یہ رشتہ کرنے کے بعد اپنی کم ظرفی کا عالمی سطح پر ثبوت دیتے ہوئے زرداری صاحب نے ملکی صدارت کو قبول کیا۔ جو دوسرا رشتہ آیا تھا وہ فیصل صالح حیات کا تھا، اور عابدہ حسین کہتی ہیں کہ فیصل حیات کی تعلیم کم تھی اور وہ بہت ہی بور قسم کے آدمی تھے۔ ان کے بعد آصف زرداری کی سوتیلی والدہ آصف کا رشتہ لے کر بے نظیر بھٹو کی والدہ کے پاس آئیں۔ اس وقت بے نظیر لندن میں تھی۔ آصف زرداری ان سے ملنے لندن آئے اور اس ملاقات میں بے نظیر پر آصف زرداری کا اچھا تاثر قائم ہوا اور انہوں نے یہ رشتہ قبول کر لیا۔ بے نظیر اور آصف زرداری کی شادی ہو گئی، اور جب یہ شادی ہوئی تو شروع میں تو سب کچھ اچھا چل رہا تھا، لیکن جیسے ہی یہ معاملہ آگے بڑھتا گیا اور آصف زرداری کو اندازہ ہونے لگا کہ شور کی ورث زیادہ ہوتی ہے، لیکن اب بے نظیر کی ورث زیادہ ہے، مجھے کوئی نہیں پوچھتا، تو اس وجہ سے آصف زرداری سائڈ پر رہنے لگے۔ بے نظیر بھٹو ہر جگہ آؤٹ شائن کر جاتی تھی اور زرداری کو کوئی پوچھتا تک نہیں تھا، تو زرداری نے صدارت عظمیٰ میں آنے، ملکی باغ دوڑ سنبھالنے اور سیاست میں آنے کے لیے بے نظیر کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ اب تو پرویز مشرف بھی یہ کہتے ہیں کہ بے نظیر بھٹو کا قتل آصف زرداری نے کیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بے نظیر کے قتل کا سب سے زیادہ فائدہ آصف زرداری کو ہوا ہے۔ پرویز مشرف نے کہا کہ سوچنا یہ ہے کہ فائدہ کس کو ہوا، مجھے کچھ فائدہ نہیں ہوا، میں سپر پاور تھا، جو چاہتا کر سکتا تھا، میں صدر تھا، لیکن آصف زرداری کو جو فائدہ ہوا وہ سب سے زیادہ ہے۔ آصف زرداری نے جعلی وصیت سامنے لا کر دکھائی اور ان کی پارٹی اور دولت پر قبضہ کر لیا۔ بلاول اپنے والد کے خوف کی وجہ سے بے نظیر کے خلاف نعرے لگوا رہے ہیں، اور یہ بھی کہا کہ بے نظیر کی بم پروف گاڑی کی چھت کس کے کہنے پر کاٹی گئی۔
बेनज़ीर को किसने छत से सर बाहर निकाल कर कारकुनों को हाथ हिलाने के लिए कहा था? जिस फ़ोन पर 3 मरतबा कॉल आई थी उसे किसने गायब कर दिया था? रहमान मलिक जो आखिर तक बीबी की सिक्योरिटी का चीफ था, उस वक्त अपनी ड्यूटी छोड़कर कहाँ गायब हो गया? परवेज़ मुशर्रफ का मज़ीद कहना था कि जरदारी के साथी खालिद शहनशाह को किसने कत्ल करवाया और बादशाह उसके कातिल को भी मार दिया गया? बीबी का पोस्टमार्टम किसने नहीं होने दिया? ये सबूत एक ही शख्स की तरफ जाते हैं और वो आसिफ अली जरदारी है। उनका शोर उनके खिलाफ उनको जाहिर करता है। परवेज़ मुशर्रफ का कहना था कि इन सब बातों का तजिया कर रहा हूँ और वक्त आने पर वापस भी आऊँगा। अदालतों के सामने पहले भी कहा था, अब भी कहूँगा। मैं बमों और गोलियों के आगे खड़ रहा हूँ। मैं किसी से नहीं डरता। अपने लिए नहीं, मुल्क के लिए और गरीब आवाम के लिए कुछ करना चाहता हूँ। जो केस सबका है, ये सब परवेज़ मुशर्रफ का कहना था, जो पाकिस्तान के साबिक सदर रह चुके हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें। इसके मुतालिक कोई भी सवाल हो कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी का बटन भी दबा दें। शुक्रिया।